BYC इंस्टीट्यूट मिल्की टोला बारो के द्वारा दावत इफ्तार का हुआ आयोजन। मुस्लिम भाइयों का माह रमज़ान का पाक महीना चल रहा है। 18 मार्च मंगलवार को 17 रोज़ा मुकम्मल हुआ। इस बीच क्षेत्रों में दावत इफ्तार का भी प्रोग्राम शुरू है। मंगल को नगर परिषद बरौनी के बारो दक्षिणी स्थित मिल्की टोला में BYC इंस्टीट्यूट मिल्की टोला बारो के ज़रिए दावती इफ्तार का आयोजन किया गया। इस मौके पर शामिल होने आए रोज़ेदारों ने एक साथ बैठकर इफ्तार किया। आइए यहाँ पर भी एक इधर भी माशाल्लाह लड़कों ने जो इंतज़ाम किया इफ्तार पार्टी का, बहुत ही अच्छा इंतज़ाम किया। इतने कम उम्र में लड़कों ने अपने बूते इतना बढ़िया इंतज़ाम किया, काबिल तारीफ़ है माशाल्लाह। आप यहाँ से वहाँ तक देख सकते हैं, जितने 200-300 आदमी का इंतज़ाम इन्होंने किया। काफ़ी अच्छा इंतज़ाम था, काफ़ी लोग आए भी और काफ़ी खुश होकर लोग गए। यहाँ पर इफ्तार पार्टी हुई, साथ में फिर बाजमात नमाज हुई। और इससे इन बच्चों से और इससे ज़्यादा क्या उम्मीद किया जा सकता है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। लगभग 4 महीने से ये इंस्टीट्यूट कायम हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से बहुत बेहतरीन पढ़ाई हो रही है और मैं इस इंस्टीट्यूट में पढ़ाता हूँ, उर्दू की अरबी की तालीम देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे टीचर लोग यहाँ पर मेहनत कर रहे हैं और हमारे ग्रुप के जितने भी मेंबर हैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ख्याल करते हैं। अल्लाह की रज़ा के लिए मैं चाहता हूँ कि वो काम करे इखलास की बुनियाद पर और आपस में इत्तफाक पैदा ना हो, इखलास की बुनियाद पर सब एक होकर मिलजुल कर काम करे और इस BYC ग्रुप जो है बारो यूथ कवरेज ग्रुप, उसको और आगे बढ़ाए और अल्लाह ताला से दुआ करे कि मज़ीद दीनी और दुनियावी तरक्यात से इसको नवाजे और पूरे बारों में इसको एकदम बेहतर तरीके से और इखलाकी बुनियाद पर इसको पूरे बारों में बेहतर तरीके से कामयाबी का रास्ता दिखाए। देखिए, इसको समझने के लिए पहले थोड़ा सा तफसीर में जाना पड़ेगा, क्योंकि आज से 4 साल पहले हम लोगों ने एक बारो यूथ कॉलेज करके एक ग्रुप खोला था, जो कि अल्लाह के फजल करम से अभी तक चल रहा। और इंशाल्लाह अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इससे हम लोगों का काम लेते रहे। ये ग्रुप का काम यही था कि उस वक्त तो हम लोग बहुत कम लोग थे, अल्लाह के फजल करम से अभी 136 लोग के आसपास हैं। पर महीना हर लोग 100 रुपया देते हैं, जो कि बैतुल माल बना हुआ है, उसमें बैतुल माल में पैसा जमा होता है। उस रकम से अगर जो गरीब है, जिसका न आगे है कोई न पीछे है, वैसे लोगों को हम वो पैसा का इंतजाम करते हैं, चाहे वो सामान से हो, चाहे वो किसी भी तरीके से हो। जहां तक हो सकता है हमारी टीम वहां तक पहुंचती है। ये हो गया। दूसरी चीज, इसी से एक साख निकाले जो था बारो यूथ कॉलेज इंस्टीट्यूट, क्योंकि हम लोगों ने जब मौलाना लोग से रब्ता किया तो उनका कहना था कि सिर्फ इस तरह से काम नहीं कीजिए, इल्मी सतह पे भी काम कीजिए आप, जिसके कारण हम लोगों ने बारो यूथ कॉलेज BYC इंस्टीट्यूट का उद्घाटन किया अक्टूबर के महीना में। अल्लाह के फजल करम से 4 महीने के आसपास हो रहा है और ये काफ़ी अच्छा चल रहा है। आप लोग दुआ कीजिए कि इसी तरह अल्लाह ताला हम लोगों से काम लेते रहे और चलते रहे। और ये जहाँ तक अफ्तार का बात है, तो हम लोगों ने आज से 2 साल पहले भी किया था, बीच में गैप हो गया था, क्योंकि उस तरह से फिर हम लोगों ने काम नहीं किया था, थोड़ा काम में स्लो आ गया था, सुस्तीपन आ गया था, लेकिन फिर से काम रफ्तार पकड़ा है इंशाल्लाह। और ये हमारे टीम जो है ग्रुप का, वो टीम की तरफ से अपना ज़ाती पैसा से, कोई इस तरह के पैसा से नहीं, अपने ज़ाती पैसा से, क्योंकि हमने एक आलिम का बयान सुना था। बयान में ये था कि अफ्तार करना चाहिए, अगर आप अफ्तार नहीं कर सकते हैं तो अफ्तार करवाना चाहिए, और अफ्तार करवाने से आपका जो करने वाले उनके सवाब में भी कोई कमी नहीं होगा कि हम कहीं और गए और अफ्तार कर ले, मेरे सवाब में कमी हो गया। ऐसा नहीं होता, आपका सवाब उतना ही मिलेगा और अफ्तार करवाने वाले के सवाब में अल्लाह ताला और इजाफा करते हैं। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला हमको इसमें कामयाबी दे और हमारे तमाम टीम मेंबर जो है इनको एक दूसरे से आपस में जोड़ के रखे रहें। और जहां तक किसी से कोई ऐसा बात हो, मेरा एक बात और हम कहना चाहते हैं, बारो यूथ कॉलेज से किसी को किसी तरह की भी बात हो, वो आके खुल के हमसे पूछ सकते हैं, क्योंकि ज़ाहिरी तौर पे सामने से जब बात की जाए, क्योंकि इंसान की पहली मुलाकात उसकी शक्ल व सूरत से होती है, लेकिन इंसान की दूसरी मुलाकात उसके अखलाक से होती है। तो जब तक आप उसके साथ रहिएगा नहीं, जानिएगा नहीं, तब तक आप उसको नहीं जान सकते हैं कि वो किस तरह का आदमी, वो क्या चीज़ है। तो किसी चीज़ में लगने से उसके बारे में पता चलता है ये क्या चीज़ है।
انشاءاللہ ہم جب کوشش کریں گے، آپ یہاں آئیے، ہم میرے بارے میں جانیے ہم کیا ہے، اور ہم سے سوال کیجئے کہ آپ کس طرح کام کر رہے ہیں، اور کہیں پہ کام میں اگر کوتاہی ہے تو آپ میرا سپورٹ کیجئے آپ، کیونکہ ہم چاہتے ہیں ایک ہو، آپ پورے باروں کو ایک کر کے رکھ دیں. اس سے دو کام ہوگا، ایک لوگوں کی مدد بھی ہوگی، دوسرا چیز ہے کہ ہم نوجوان جب ایک ہو جائیں گے تو باروں ایک ہائی لیول پہ جائے گا انشاءاللہ. اس پہ انشاءاللہ ہم سب کامیاب کام کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. مدد اس طرح کہ مان لیجیے کوئی یتیم ہے یا کوئی بیوہ عورت ہے، ٹھیک ہے، اب اس کا کوئی دینے والا نہیں ہے، تو اس طرح تک ہم لوگ پہنچتے ہیں انشاءاللہ. اب کچھ لوگ ایسے جو بیمار ہیں، ان کے دوا کے لیے کچھ پیسہ نہیں ہے، تو ان کے تک پہنچتے ہیں. اور ایک چیز کا خیال بھی رکھتے ہیں کہ اگر کسی کا کوئی بیٹا ہے یا کسی کا کوئی رشتہ دار خاندان ہے تو ان سے دینی اعتبار سے بات بھی کرتے ہیں، کیونکہ اس پہ آپ کا حق زیادہ ہے، کیونکہ آپ کے گھر میں جنت موجود ہے، آپ اس پہ کام کیجئے. ہم لوگ تو بعد میں ہے کہ نہیں، اس چیز کے لیے ہم لوگ بات بھی کرتے ہیں. یہ چیز ہے. انشاءاللہ آپ بھی سپورٹ کیجئے ہمارا، انشاءاللہ ہم اس کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں اور اللہ تعالی ہم کو کامیابی دے اس چیز میں. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی دانش صاحب، ابھی صدر جو بتائیں آپ کو، زیادہ تر بی وائی سی گروپ کے بارے صدر صاحب بتا سکتے ہیں، اور ہم بی وائی سی انسٹیٹیوٹ کے پرنسپل ہیں، تو ہم پرنسپل انسٹیٹیوٹ کے بارے زیادہ بتا پائیں گے. اور مطلب کس طرح کی تعلیمیں دی جاتی ہیں؟ دینی تعلیم اور دنیاوی تعلیم دونوں دیا جاتا ہے. اس کا مقصد خاص کر کے یہ ہے کہ بیسک بنیاد دیا جائے، اور بیسک میں عربی، اردو، اور 1 سے 6 تک. دیکھا گیا کہ 9 10 8 اپر کلاس مڈل اسکول کے اوپر جب پڑھا اسٹوڈنٹ جاتا ہے تو خاص کر کے ہائی اسکول سے شکایت ہے کہ ہندی پڑھنے بھی نہیں آتا، اردو پڑھنے نہیں آتا، لکھنے. تو خاص کر کے یہ بنیادی تعلیم کے لیے ہم لوگ یہ کیے ہیں. تو ہائی اسکول سے شکایت کس طرح کا، مطلب اسکول کے اسٹوڈنٹ کے متعلق آ رہا ہے کہ پڑھنے نہیں آ رہا ہے؟ جی بیسک، جیسے اس میں کہ کس کی کمزوری سمجھی جائے وہاں کے؟ 4 اس میں ایڈ ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے سنستھا، دوسرا ٹیچر، تیسرا پیرنٹس، اور بچے خود. لیکن ہم خود سیٹیڈ پاس ہیں تو ہم کو جانکاری دیا گیا کہ اس میں سب سے زیادہ سنستھا کا ذمہ دار ہوتا ہے. سنستھا اگر صحیح رہے گا تو بچے کو، اگر سنستھا ذمہ داری لے بچوں کو کیسے پڑھانا ہے، تو بی وائی انسٹیٹیوٹ یہ ذمہ داری لیتا ہے، اور دینی تعلیم اور دنیاوی تعلیم کا بیسک بنیاد تیار کیا جاتا ہے. اس میں ایڈمیشن کب شروع ہوتا ہے؟ ایڈمیشن فروری مارچ میں شروع ہوتا ہے، اور ابھی رمضان کے بعد پھر سیکنڈ بیچ. اور بی وائی انسٹیٹیوٹ کھولنے کا ارادہ یہی تھا کہ ہر وارڈ میں شاخا کھولا جائے، اور اس میں لگ بھگ 40 سے 50 بچہ ایک شاخا میں رہے گا. اور اس میں ٹیچر ابھی 5 گو ہے، اور جب بھی اگلا شاخا کھلے گا اس میں 4 ٹیچر رہے گا، 2 گو عربی کے لیے اور 2 گو ہندی انگلش کے لیے. اور اسے ہم لوگ ابھی پڑھا رہے ہیں 5 ٹیچر، ہم خود پرنسپل ابھی. اور آگے چل کے اس میں نگرانی رہے گا اگر نہیں پڑھائیں گے، کیونکہ آگے کالج چل جائیں گے ہم تو. لیکن جو ایک کوچنگ کھولنے سے پہلے جو ایک اسٹرکچر بنایا گیا کہ یہی چیز پڑھانا ہے، بنیادی تعلیم یہ چیز ضروری ہے. مشورہ ہم لوگ طے کیے تھے کہ یہ چیز ضروری ہے. جیسے میتھ میں جوڑ گھٹا گنا بھاگ ایلسیم ایس سی ایف، یہاں سے 60-70 ٹاپک ہے. اسی پرکار اردو میں ہے حدیث، کلمہ، اور عربی، اردو. تو انشاءاللہ شاخا کھولا جائے گا، اور ایڈمیشن عید بعد شروع ہوگا. یہ ایڈمیشن چارج نارمل لیا جاتا ہے، اور چھوڑ بھی دیا جاتا ہے، اور 150 روپیہ فیس رہتا ہے. اور فیس لینے کا ارادہ یہ ہے کہ صرف ٹیچر کا پیسہ دیا جاتا ہے اس سے، اور انسٹیٹیوٹ میں بچ جاتا ہے تو مینٹین کیا جاتا ہے ٹیبل، کرسی اور میٹ، بورڈ، یہ سب کے لیے.